जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। लाहौर की सड़कों पर अब आपको काली वर्दी वाले नजर नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि पंजाब पुलिस की वर्दियां तब्दील कर दी गई हैं। 59 साल बाद ये तब्दीली आई है। डॉक्टर अनूश मसूद ASP हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि टाइम लाइन में ताखीर का शिकार रही है। 27 मार्च 27 मार्च को लाहौर की पुलिस की वर्दियां चेंज करने की टाइम लाइन जो थी वो मुख्तलिफ थी, लेकिन इसमें एक हफ्ता ताखीर आई है। उसके अलावा भी अभी बहुत से पुलिस अफसर्स हैं जिनको वर्दियां भी नहीं मिली हैं, बैजेस भी नहीं मिले हैं, नेम प्लेट्स भी नहीं मिली हैं। तो ये कब तक ताखीर का सिलसिला जारी रहेगा? इसकी जो ताखीर आई है उसमें प्रॉब्ली जो पिछले महीने में हमारी जो एक फॉरेन डेलीगेशंस और जो हमारी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन रही है उसकी वजह से ये थोड़ा सा शायद डिले आया है। और सेकेंडली क्योंकि अभी इट्स जस्ट अ स्टार्ट, तो मे बी थोड़ी सी लोगों में ऑब्वियसली होता है कि कुछ चीज़ों की डिलीवरी में या प्रोसेसिंग में थोड़ी सी डिले आ गई है, बट होपफुली विद इन डेज ये चीज़ आई थिंक दैट। डॉक्टर साहब, क्या इसका मतलब है कि अगर कोई काली वर्दी वाला हमें सड़क पे रोके तो हम ना रुकें क्योंकि वो पुलिस अफसर नहीं है? नहीं, वो अपनी जब बेसिकली आपने क्वेश्चन बहुत अच्छा किया है। हाँ जी। अभी थोड़े दिन जो है ना, इसको आप ये समझे कि तो अभी थोड़े दिन हर किस्म की यूनिफॉर्म के ऊपर रुका जाए? नहीं, हर किस्म की नहीं ऑब्वियसली, बट द थिंग इज एवरी ऑफिसर, पुलिस ऑफिसर हैज हिज आइडेंटिटी कार्ड विद हिम। So if you have any doubt कि अगर because obviously sometimes होता है, तो you can ask for the identity card of that. डॉक्टर साहब, ये आपने बड़ी अच्छी बात की, ये आपने बड़ी अच्छी बात की। If somebody who's a senior educated police officer like yourself, तो फिर तो शायद ये बात चल सकती हो। आपका क्या ख्याल है कि अवाम जो कि पहले ही काली वर्दी के अफसरान की जिनकी परसेप्शन बड़ी ख़राब है और जो अल्फाज आपने नहीं कहे वो इस तरह के अल्फाज अवाम यूज़ करती आई कि जी गुलूबाट पुलिस है और इस तरह की लाहौर के बारे में, पुलिस के बारे में बात होती रही, क्या वो वाकई एक का काली वर्दी वाले से उसका ID कार्ड पूछ सकती है? देखिए, इस तरह तो फिर अगर इफ़ वी गो टू डिफरेंट, अगर आप किसी आम आदमी से भी जब उसका ID कार्ड मांगते हैं तो उसको इतना अच्छी नहीं लगती ये चीज़, कोई खुशगवार नहीं। लेकिन पुलिस वाले तो अंडर लीगल ऑब्लिगेशन होते हुए डॉक्टर साहब, पुलिस वाले तो हैव अ लीगल ऑब्लिगेशन टू डिस्क्लोज कि वो पुलिस वाले हैं, इससे पहले कि आपकी गाड़ी को सर्च करें, इससे पहले कि आपके घर में दाखिल हों, या इससे पहले कि आपके स्टेटमेंट रिकॉर्ड करें। उनके ऊपर तो पुलिस ऑर्डर के नीचे भी और CRPC के नीचे भी एक पॉजिटिव डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट है। आपने मेरी यू डिडंट लेट मी कंप्लीट, मैंने सिर्फ अभी ये स्टार्ट में ये कहा था कि ये चीज़ एक समटाइम्स हो सकती है, क्योंकि एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग में भी जिस तरह होता है रेजिस्टेंस समटाइम होती है कि जी आप क्यों पूछ रहे हैं, बट दिस थिंग हैज़ बिन, अगर आपने देखा हो पुलिस के एटीट्यूड में बहुत फ़र्क आया है और इस तरह की रेजिस्टेंस पुलिस ऑफिसर्स शो नहीं करते हैं। देखिए, डिफरेंट जगहों पे किसी का डिफरेंट एक्सपीरियंस किसी वक्त हो जाना इज़ समथिंग एल्स, बट यू कैन नॉट एसोसिएट वन थिंग विद द होल फोर्स। एक चीज़ को आप एक पूरे पुलिस फोर्स के साथ एसोसिएट नहीं कर सकते हैं। तो दिस इज़ व्हाट आई थिंक कि एक ये पॉजिटिविटी है, और सिर्फ इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन नेगेटिव थिंग्स वी शुड आल्सो फोकस ऑन पॉजिटिव थिंग्स, बिकॉज मीडिया का भी एक बहुत रोल है कि अगर हम पॉजिटिविटी को स्प्रेड करेंगे तो लोगों में डेफिनेटली एक परसेप्शन बेहतर होगी। और सेकेंडली ये कि जब डिलीवरी ऑफ जस्टिस होती है तो वो नज़र आती है, एंड व्हेन यू आर सर्विंग समवेयर या एज एन ऑफिसर, जब मेरा जो इंटरेक्शन लोगों से हुआ है, मुझे तो ऐसी कोई प्रॉब्लम किसी में नजर नहीं आई जिसने ये कहा होगा जी हमारी बात नहीं सुनी जाती, हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। सो यू सी व्हेन यू वर्क हार्ड एंड यू डिलीवर लोगों की। जी, आपके तवस्सुक से अगर इफ वी कुड आल्सो टॉक अबाउट वुमेन पुलिसिंग, क्योंकि इस पे ये एक बड़ा टैबू सा सब्जेक्ट रहा है, इसके ऊपर बहुत सी बात हुई है कि जी थाने का कल्चर जो है वो खास तौर पे जो थाना रिलेटेड कल्चर है वो वुमेन फ्रेंडली नहीं है, कि खास तौर पे जो इस तरह के केसेस हों जिसमें ख़वातीन के साथ ज़्यादती हुई हो तो ख़वातीन जाके रिपोर्ट लिखवाने के अंदर भी बड़ा उनको मसला होता है, क्योंकि आगे जो थाने के इंडिविजुअल्स हैं, जो ऑफिसर्स हैं, वो सब मर्द हैं। और दूसरा, वैसे भी थाना हैज़ बिन सीन एज अ प्लेस जो कि वुमेन फ्रेंडली नहीं है। एक तो अगर आप इसके ऊपर थोड़ा सा कॉमेंट कर सकें, और दूसरा जो पुलिस सर्विस इटसेल्फ है, CSS के बाद खवातीन जो पास करती हैं वो DMG में भी जाती हैं, फॉरेन सर्विसेज में भी जाती हैं, दीगर सर्विसेज में भी जाती हैं, लेकिन एक थोड़ा सा सोसाइटल टैबू है कि पुलिस सर्विस जो है वो खवातीन का उस तरह पॉपुलर शोबा नहीं है। एंड हेयर यू आर स्टैंडिंग एज अ बोल्ड डिफायंस टू दैट एटीट्यूड। आप इसको कैसे देखती हैं?
دیکھیے خواتین کی پارٹیسپیشن ان ایوری سفیئر آف لائف ہیز بین کویسچن فار مین اسپیشلی بیکاز سوسائٹی میں ایک پرسیپشن ہے کہ فیمیلز جو ہیں وہ یہ صرف پولیس ڈپارٹمنٹ میں شاید زیادہ ہوگی, لیکن اس وقت صرف پولیس ڈپارٹمنٹ میں نہیں سمجھتی کہ یہ زیادہ ہے. اٹس ان ایوری سفیئر آف لائف. لیکن وین جب آپ سرو کرتے ہیں, جب آپ ڈلیور کرتے ہیں, آپ کام کرتے ہیں, تو یو میک یور پلیس. So it's your work which defines you, it's not your gender which defines you. تو آپ کو آپ کا کام جو ہے that elevates your perception. اور آپ کا خیال ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ از ریسیپٹیو, وہ ریسیپٹیو ہے خواتین کی طرف سے, that's what you're saying. یس آئی ایم سیئنگ دیٹ ایک پولیس ڈپارٹمنٹ ریسیپٹیو ہے. سیکنڈلی دیکھیے آپ جب کوئی چیز نئی اسٹارٹ ہوتی ہے, جس طرح میں پہلے بھی اس بات پر میں نے ایک بات کی ہے کہ چینج ہے نا, ایک چینج نظر آتا ہے. انیشیلی لوگوں کو لگتا ہے شاید اچھا یہ نہیں ہو سکے گا, یا ایک ہوتی ہے انسان کے اندر, لیکن جب آپ ایک چیز کو دیکھتے ہیں کہ سم تھنگ از ورکنگ, یا کوئی ایون ایک نظام بھی جب بدلتا ہے تو اس میں بھی جب آپ دیکھتے ہیں کہ نظام کام کر رہا ہے تو لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور اس کو اکنالج کرتے ہیں, اس کو ان کی ایکسیپٹیبلٹی بڑھتی ہے. تو مجھے تو یہاں پہ جب میں نے, اب آپ نے دوسرا کویشچن جو کیا تھا کہ سی ایس ایس کرنے کے بعد ڈفرینٹ چوائسیز ہوتی ہیں, پولیس سروس میری پہلی چوائس تھی اور میں بہت خوشی سے اس کو سروس کو جوائن کیا ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم. ڈاکٹر صاحب اگر آپ جو خواتین ریلیٹڈ تھانہ کلچر ایشوز ہیں, اگر آپ اس پہ بھی تھوڑا سا کامنٹ کر سکیں. ہاں جی, دیکھیے یہ ایک ڈیفینیٹلی میں خواتین سے یہ ایک ڈیفینیٹلی ان کے لیے ایک پرابلم ہوتی ہے. ایون مین ان کو وہ ہیزیٹیٹ کرتے ہیں پولیس اسٹیشن جانے سے, کیونکہ ایک بیٹھا ہوا انسان کے دل کے اندر. لیکن اگر آپ اب دیکھیں جس طرح آئی ٹی ریولیوشن آئی ہے, دے ڈونٹ ہیو ٹو گو ٹو محرر, اور انہوں نے جانا, ایک فرنٹ ڈیسک بنا ہوا ہے جس پہ ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے سیویز کے اندر, اور وہ آپ کی اپلیکیشن لیتا ہے اور آپ کو ایک ریسیٹ نمبر دے دیتا ہے, اور آپ کا پروسیس اتنا آسان ہو گیا ہے. اور اس کے بعد جو ہینیس کیسز ہیں اس میں ڈیفینیٹلی ایک پڑھے لکھے آفیسر جو آتے ہیں یہاں پہ, جو سینئر رینکس پہ ہوتے ہیں, وہ دے آر دیئر ٹو ہیلپ دیم. اور ڈاکٹر صاحب خواتین ایسے, یہ ضروری نہیں کہ خواتین ہر تھانے میں ہوں, اسپیشلی اس لیے کیونکہ کسی بھی تھانے کی جورسڈکشن کے اندر اس طرح کا کوئی بھی کیس ہو سکتا ہے جو کہ ہراسمنٹ یا ریپ یا اس طرح کے کیسز ہو سکتے ہیں, جہاں پہ جو سائل ہے وہ زیادہ کمفرٹیبل صرف ایک خاتون پولیس آفیسر کو اپنی کہانی بیان کرتے ہوئے ہوگا. دیکھیے یہ ایک مجھے جو یہاں پہ سرو کر کے بھی لگا ہے, لوگوں کے اندر ایک بہت انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے رادر اس چیز کو جی کہ پولیس آفیسرز جو ہیں وہ فیمیل آفیسرز بہت اچھا کام کر رہی ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ فیمیلز کے جتنے بھی ایشوز ہیں وہ جب یہاں پہ آتی ہیں اور رپورٹ کرتی ہیں, وہ دے مائٹ بی کمفرٹیبل ود فیمیل آفیسرز, اور یہ ایک ڈیفینیٹلی ایک فیمیل کے ساتھ زیادہ کمفرٹیبل ہوتی ہے, اس میں تو کوئی اس میں شک نہیں ہے. اور اگر اس طرح ہو کہ ہمارے جس طرح اب ہم لوگوں نے ریکروٹمنٹس کی ہیں, لوور لیول پہ بھی سب انسپیکٹرز آ رہے ہیں, فیمیل آفیسرز آ رہی ہیں, تو وہ کافی کمفرٹیبل ہو گئی ہیں فیمیلز کے ساتھ اپنی بات شیئر کرنے کے لیے. اور جب سینئر آفیسرز کے بھی پاس جانا ہوتا ہے تو دے آر ویری مچ ہیلپ فل ٹو دیم, اور میرے خیال سے بہت زیادہ امپروومنٹ آئی ہے تھانہ کلچر. ٹھیک ہے ڈاکٹر انوش, کیونکہ اس سوال کے بعد ہم بریک پہ بھی جائیں گے, لیکن میرا آخری سوال آپ سے یہ ہوگا کہ آپ نے ابھی بات کی کہ پولیس کی وردی تبدیل کرنے سے لوگوں کی پرسیپشن کا ذریعے تبدیل ہوگی, کیونکہ کالی وردی کی ایک پرسیپشن تھی, ڈر تھا, خوف تھا, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اگلا سٹیپ اب تھانہ کلچر کی تبدیلی ہونا چاہیے؟ دیکھیے تھانہ کلچر میں تو آلریڈی بہت تبدیلی آئی ہے, لیکن ابھی بھی لوگ خوف زدہ ہیں, اپنی ایف آئی آر درج کروانے کے لیے ڈرتے ہیں, تھانے میں جانے سے ڈرتے ہیں. میرا خیال ہے ابھی یہ تھوڑی سی اٹ ہیز بیکم این اولڈ اسٹوری ناؤ, پیپل ہیو ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ ناؤ. ہم لوگ یہاں پہ ایون سینئر یہاں پہ بیٹھے ہیں ایز این اے ایس پی, پیپل ڈائریکٹلی کال می اینڈ دے کین ٹیل می دیئر پرابلمس, اور اتنا اس طرح کی ہرڈلز نہیں ہیں کہ ان کو سینئر آفیسر کو اپروچ نہیں کر سکتے ہیں, اس طرح سے بالکل بھی نہیں ہے. دے کال می ڈائریکٹلی, اور وہ کوئی بھی ایشو ہوتا ہے تو پھر وی کین ریزالو دیم, اور ان کے ساتھ مل کے, اور جو بھی ہمارے جونیئر آفیسرز ہوتے ہیں جو ان کو ڈائریکشنز دینی ہوتی ہے وہ بھی ہم دے دیتے ہیں. تو ابھی بہت زیادہ چینج آ چکا ہے آلریڈی تھانہ کلچر میں. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر انوش مسعود, اے ایس پی لاہور, آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کریں گے, آج آپ ٹاپ اسٹوری کی مہمان بنی ہیں. بہت بہت وشز آپ کو دیتے ہیں آپ کے آنے والے مستقبل کے لیے. ناظرین, ہمارے پروگرام میں وقت ہے ایک بریک کا, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو پنجاب یونیورسٹی کے ایک ٹاپ اسٹوری پر بات کریں گے جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. آپ کہیں مت جائیے, ہمارے ساتھ رہیے.